नाज़रीन, ये जो सारे रिमार्क्स हैं ये कोई जजमेंट नहीं होती। ज़ाहिर है आज केस की जो प्रोसीडिंग्स हुई है हम इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स उसमें से निकाल के आपके सामने रखते हैं और अपने पैनलिस्ट की राय आपके सामने रखते हैं। आज मेरे नज़दीक जो सबसे अहम रिमार्क्स दिए गए वहाँ पे वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की तरफ से थे और वो थे कि आईन पाकिस्तान शुरू किस बात से होता है, आईन पाकिस्तान किसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करता है। सुनिएगा। We the people. Yes. So when we are talking of the Constitution, when we take an oath of office to preserve, protect and defend the Constitution, what we are saying is we will preserve, protect and defend the will of the people, because this thing which, yes, a certain gentleman said, ये क्या चीज है, कागज का टुकड़ा है, मैं फाड़ के फेंक दूं. Wrong. With all due respect to the gentleman, but our oath of office leads back to the people. We the people of पाकिस्तान बुनियादी तौर पर जो लोगों की राय है, आज एक इंतहाई उस वक्त भी जो जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने जब पूछा कि एक साइड की सीटें दूसरी साइड को कैसे दे दी गई। का केस ये नहीं बनता ना जी, वो लिस्ट दें या ना दें, उनको मिलती हैं सीट या नहीं मिलती। आप अपना बताएं, हाउ डू यू गेट द सीट्स? SIC अल्टीमेटली उन्होंने डिक्लेयर किया कि दे डिड नॉट ट्रीट देम एज अ पॉलिटिकल पार्टी, इसलिए वो उनकी सीट्स जो उनको एलोकेट हुई थी वो आप में डिस्ट्रीब्यूट कर दी। और सवाल ये है कि वो आपको कैसे मिलती हैं? एक तो इंतहाई जो अदब के साथ मेरी तीनों पैनलिस्ट को गुजारिश है कि हम सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स है, ये किसी भी कोर्ट की प्रोसीडिंग है उसके ऊपर बात करते हैं। ज़ाहिर है करंट अफेयर का प्रोग्राम है, हमारे लिए सुप्रीम कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, लोअर जुडिशरी हो, काबिल एहतराम है और ज़ाहिर है साहिब राय होने के नाते हम अपनी अपनी राय दे सकते हैं। लेकिन एहतराम का जो मामला है वो अदारे की सतह के ऊपर और ज़ाहिर है इस प्रोग्राम के तवज्जुह से वो हमेशा रहता है और यही ARY चैनल की पॉलिसी है। नाज़रीन, जो मैं आपके पास आता हूँ, आपसे शुरू करता हूँ कि अब बुनियादी तौर पर ये मामला जो है वो ये है कि असल जो इशू डिसाइड होना है जो कि एक जितनी पार्टीज ने सीटें जीती उनके तनासब से उनको मिल गई। उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट का जिक्र किया फैसले का जो कि जिसने आप होल्ड किया इलेक्शन कमीशन की इस डिटर्मिनेशन को कि ये सीटें जो हैं ये अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की नहीं है तो फिर बाकी में के दरमियान बांट दी जाए। यही मसला है, इसी के ऊपर सारे का सारा जो फोकस है। परसों जो है ज़ाहिर है इसके ऊपर फैसला आ जाएगा, उसके ऊपर तो हम कोई नहीं कमेंट कर सकते। लेकिन आपको नहीं लग रहा कि मेरी नज़र में ये एक बड़ी अच्छी एक लर्निंग प्रोसेस है पाकिस्तान की आवाम के लिए, एक अच्छी एक्सरसाइज है मेरे नज़दीक। लोग सुन रहे हैं आइन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर किस तरह ये बात हो रही है और ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जज साहब का बड़ा अच्छा फैसला है कि हमारे जैसे लोग भी जो थोड़ा बहुत जस्तजू रखते हैं लॉ जानने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हेयरिंग होती है लाइव चल रही है, सारे लोग देख रहे हैं। खावर साहब, असल बात यह है कि जो मलहूज़ राहतर रखना चाहिए आपको अदलिया और सुपीरियर अदलिया को, इस वजह से बहुत सारी बातें जो है ये सुन्नी इत्तेहाद हो या PTI हो या मुखालिफ वकला जो है नहीं कर रहे, एहतरामन नहीं कर रहे। वरना वो आसानी से कह सकते हैं कि जब हमें दीवार के साथ लगा दिया गया, हमें निकाल के बाहर फेंका तो हम टकरे मारते रहे, कभी नजरियाती, कभी उसको परवेज खटक जो उनको छोड़ के गालियां दे रहा था उसकी तरफ भाग रहे हैं, कभी सुन्नी इत्तेहाद, कभी वो मजलिस वाहिदतुल मुस्लिमीन, कभी मैं कोई लंबी मुझे पता है सारी बातें, वो उधर गए, वो इधर चले गए, वो उधर चले गए। भाई आपने उनके ऊपर रास्ते बंद कर दिए ना, उनको आइन के मुताबिक इलेक्शन आपने करा के दिए, उन्होंने असम्बलियां तोड़ी, ये सारे वाकयात हो चुके हैं। और इलेक्शन कमीशन ने ये सबसे बड़ा जुल्म किया है कि जो सीटें उन लोगों ने जीती नहीं है उनको बांट दी हैं। यही इनके ऊपर चार्ज काफी है टू टेक देम टू टास्क और इनसे आइन और कानून की खिलाफ वर्जी पर इनके खिलाफ इकदाम किए जाए। लेकिन नहीं, उनको ना छेड़े, वो आइन के तहत आ रहा है, बाकी जड़े ना बेआईने ने। जी हसन यूब, देखें जी, बात यह है कि इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा है, सुप्रीम कोर्ट भी आईनी इदारा है, हाई कोर्ट्स भी आईनी इदारे हैं। अब दो आईनी इदारे एक तरफ हैं, यानी इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट, इन दोनों ने ये फैसला रखा और दोनों का फैसला है ना, उसको आप हेल्ड कर दिया तो फैसला तो उनका भी यही फैसला हो गया। हाई कोर्ट ने भी, पेशावर ने भी ये किया और लार्जर बेंच का फैसला था, कोई एक जज नहीं बैठे थे या DB नहीं थी, 5 जजेस आई बिलीव कि उस केस को उन्होंने जो उसका फैसला दिया
وہ تمام کے تمام اس بات پر متفق ہیں، دو آئینی ادارے، کہ یہ معاملہ یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کی نہیں بنتی، یہ سیٹیں بنتی ہیں دیگر پارلیمانی جماعتوں کی. ایک چیز تو آپ کا بھی یہی موقف ہے؟ دوسری جی میرا موقف تو 100% یہی ہے. یہ وہ شروع دن میں سے تو یہ ہے بات کہ نہیں، جنہوں نے نہیں جیتی ان کو دینی چاہیے. نہیں، وہ تو کہہ چکے ہوں. یہ آپ کا موقف ہے. ہمیشہ سے ایسا ہوتا رہا ہے. کئی ایسے نہیں، یہ آپ آپ کا 2002 موقف کے ہے. بعد سے جو سب بات کرنے دے دیں. جی نہیں، جی کر رہے ہیں نا، 2002 میں کے بعد سے پوچھ رہا ہوں. اگر جی آپ وہ یہی دیکھ کہہ لیں، رہے ہیں. 2002 کے بعد سے اگر آپ دیکھ لیں تو کتنے ایسے انتخابات ہوئے جس میں 7-8 لوگ ایسے رکے جنہوں نے کسی سیاسی جماعت کو جوائن نہیں کیا، وہ انڈیپینڈنٹ رہے. جب وہ انڈیپینڈنٹ رہے تو وہ ان کی جو مخصوص نشستیں ختم نہیں ہو گئیں یا اس کی جو ایوز کو ایک سیٹ بنتی تھی تو وہ ایسا نہیں ہوا کہ ایلوکیٹ نہیں ہوئی. وہ فارمولہ جو بھی الیکشن کمیشن کا ہے اس کے تحت وہ سیٹیں آگے ملی دیگر جماعتوں کو. اچھا ایک بات تو یہ ہے اس میں تناسب بنتا ہے نا جی، آپ کو بتا رہا ہوں نا، کو 5-6 رہے ہیں نا بیچ میں تو وہ سیٹیں پوری نہیں. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ وہ ایسا ہوا کوئی نہیں ہے. ایسا ہوا ہے. اچھا دوسری بتا چیز دیں یہ ہے، کب ہوا یہ دوسری بات یہ ہے پراپر کوڈ کیا. اگر اس طرح جو ہے نا ایسا پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ 2-4-5 ایم این ایز ایسے ہوتے ہیں لیکن وہ صوبائی اسمبلیوں میں ہوتے ہیں جو کہ ایم پی ایز ہوتے ہیں جو کہ کسی سیاسی جماعت سے واپس نہیں کرتے. ایگریڈ. لیکن اس کے باوجود سیٹیں تمام کی تمام پوری رہتی ہیں، سیٹیں کم نہیں ہوتی. ایک سیٹ کے لیے، ایک ریزرو سیٹ کے لیے سرٹن نمبر ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. جب وہ نمبر کسی بھی معاملے میں، کسی بھی انسیڈنٹ میں ایسا نہیں ہوا کہ وہ جو خاص نمبر ہے یا 8 یا 10 یا 12 یا 15 وہ اس پروونس یا اس نیشنل اسمبلی کے حوالے سے وہ خاص نمبر کبھی بھی ایسا نہیں رہا. دیکھیے اگر 8 سیٹیں کم ہو گئی ہیں تو ظاہری بات ہے تناسب تو ہو گیا نا، خراب ہو گیا. جب تناسب خراب ہو گیا تو وہ انڈیپینڈنٹ رہے گی تو وہ آگے سیٹ جاتی ہے. لیکن میں جو مین بات کرنا چاہ رہا تھا آپ نے بیچ میں کوشچن کر دیا. دیکھیں جسٹس منیب اختر نے بات بڑی اچھی کی اور جو چوئی صاحب نے بات کی وہ اس سے زیادہ اچھی بات کی کہ انہوں نے کہا جی کہ جو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں جو احتراماً نہیں کہتے جناب کہ یہ سیٹیں آپ نے اٹھا کے دے دی ہیں، یہ غلط کام ہے، یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کا غلط ہے یا پشاور ہائی کورٹ کا غلط ہے. تو جناب احتراماً بہت سے لوگ 63A کی ججمنٹ کے اوپر بھی آئین کو ری رائٹ کرنے کے حوالے سے کہتے ہیں، ان ٹیلی ویژن آ کر یہ بات کرتے ہیں، لیکن وہ بھی فیصلہ آج تک سپریم کورٹ میں انفیلڈ ہے. دیکھیے لوگ فیصلے کو مان نہیں لیا، اس کو بھی کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ میں آپ کے پاس آتا ہوں. میں نقوی صاحب کے پاس میں تشریح کر سکتی ہے. جی نقوی صاحب، میں بڑے دلیل کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں. دیکھیں یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے نا، یہ سپریم کورٹ کا کیس بھی چل رہا ہے، خصوصی نشستوں کا، یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ جو ایک فساد مچا ہوا ہے، یہ ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے بچا ہوا ہے کہ آپ نے مجلس وحدت مسلمین سے اتحاد کر لیا تھا، پریس کانفرنس تک کر دی تھی، اس کے بعد آپ وہاں سے بیک آف کر گئے. چلیں آپ کے کوئی ریزنز ہوں گے بیک آف کرنے کے، اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن وہ ان کے ساتھ ہی ہے. چھوٹی سی غلطی کی ایک قیمت پاکستان میں، ذرا مجھے بولنے دیں. اس چھوٹی سی بولنے کا میں صرف بات آپ کو یاد کرا رہا ہوں کہ وہ انہی کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا جی نقوی صاحب کنٹینیو کریں. مرشد ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے آپ نے ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو نااہل کر دیا، اس کی حکومت ختم کر دی. اب جب یہاں پہ چھوٹی سی غلطی کی قیمت ادا کرنے کی بات آتی ہے تو اخلاقیات بھی آ جاتی ہے، آئین بھی آ جاتا ہے، ہر طرف سے میڈیا بھی آ جاتا ہے. تو ذرا دیکھیں تو صحیح چھوٹی سی غلطی کی ایک سٹنگ وزیر اعظم کیا قیمت ادا کر کے گیا ہے.